अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कहते हैं कि इंसान का मुकाम फरिश्तों से बुलंद है। अगर इंसान का मुकाम फरिश्तों से बुलंद ना होता तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सामने फरिश्ते सजदा ना करते। आज का मौजू भी इसी के मुतल्लिक है। हारूत और मारूत के बारे में तो आप लोगों ने सुन ही रखा होगा और सवाल ये होगा जहन में कि हारूत और मारूत कौन थे, बाबुल का कुआं कहाँ है और हारूत मारूत का जादू किस तरह का था। ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात तो बहुत हैं और लिखने वालों ने भी बहुत कुछ लिखा है, लेकिन उन किस्से कहानियों में हकीकत को तलाश करना गहरे पानी से मोती निकालने के बराबर है। हारूत मारूत के मुतालिक बुनियादी तौर पर दो तरह की रिवायतें मिलती हैं। इस वीडियो में आपको दोनों रिवायतों और वाक़यात को मुकम्मल तौर पर बताऊंगी, तो वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा ज़रूर देखें। और इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ इन फ्यूचर में देखने के लिए मेरे चैनल ज़रीन स्टोरीज़ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जज़ाकल्लाह। कुछ रिवायतों में आता है कि किस्सा कुछ यूं है कि एक रोज़ अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान के दुनिया के पर्दे हटा दिए और फरिश्तों ने ज़मीन पर देखा कि अहले ज़मीन संगीन गुनाहों में मुब्तला हैं। शराब नोशी और जना, चोरी, चुकारी, कत्लो आम, गारत आम है। इस कदर गुनाहों में मुब्तला हैं तो फरिश्तों ने अल्लाह ताला से शिकायत की है, परवरदिगार ये क्या है? हमारे रब, इनको तो तूने दुनिया में अपनी इबादत और अताअत के लिए भेजा था और इनकी हालत तो देखें कैसे गुनाहों में मुब्तला है। आप फौरी तौर पर इनकी पकड़ नहीं कर रहे। लिहाजा फरिश्तों को उनके आमाल देखकर सख्त बेजारी हुई और उन्होंने उनके लिए बद्दुआ की। ये सब देखकर अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया कि दर हकीकत बात यह है कि मेरी ज़ात ज़मीन से हजाब में है, पर्दों में है, इसलिए उनको मेरा खौफ कम है और तुम सब चूँकि मेरे पास हर वक्त मौजूद हो तो देख सकते हो, इसलिए तुम पर मेरी हैबत और खौफ है। तुम मेरी इबादत और अताअत करते हो, इसलिए उनसे ये सब गुनाह हो जाते हैं। लेकिन फिर भी फरिश्तों को इस बात पर इत्मीनान ना हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ठीक है, फिर तुम अपने में से नेक और पारसा फरिश्ते चुन लो और मैं उनको ज़मीन पर इंसानों के दरमियान भेजता हूँ और फिर मैं देखता हूँ कि जब वो मेरे पर्दे में जाएंगे तो उनके अमाल कैसे होंगे। अहादीस में आता है कि फरिश्तों ने अपने में से 3 फरिश्तों को पेश किया जिनको अल्लाह ताला ने इंसानी नफसाती ख्वाहिशात अता की और फिर फरमाया, तुम ज़मीन वालों में शामिल हो जाओ तो तुम पर 4 कामों की पाबंदी आयद होगी। पहला काम शराब न पीना, दूसरा जना न करना, तीसरा कत्ल मत करना और चौथा बुत को सजदा मत करना। ये 4 शराइत उन पर आयद की, लेकिन जब उनको ज़मीन पर उतारना चाहा तो उनमें से एक फरिश्ते ने कहा, या अल्लाह, ये सब मुझसे नहीं होगा, मैं तेरे सामने रहकर तेरी बंदगी करना चाहता हूँ, मैं ज़मीन पर नहीं जाऊँगा। उस फरिश्ते ने अज़र पेश किया और पीछे हट गया, लेकिन बाकी 2 फरिश्ते हारूत और मारूत ज़मीन पर आने के लिए रजामंद हो गए। इन दोनों फरिश्तों के बारे में रिवायत में आता है कि ये दोनों आसमाने दीगर फरिश्तों में सबसे ज़्यादा आबिद और जाहिद फरिश्ते थे। इनको ज़मीन पर अल्लाह ताला ने उतार दिया और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि वो हज़रत इदरीस का ज़माना था। ये दोनों ज़मीन पर आ गए। उसके बाद उनको अल्लाह ताला ने लोगों के दरमियान फ़ैसले करने पर मुकर्रर कर दिया। लोग उनके पास अपने मसाइल लेकर आते थे और ये दोनों उनके दरमियान फैसला करते थे। एक तवील ज़माना गुजर गया, यहाँ तक कि एक दिन एक खातून उनके पास आई जो बहुत हसीनो जमील थी। कहते हैं कि हुस्नो जमाल का ये आलम था कि जैसे ज़ोहरा सितारा सब सितारों में हसीन सितारा है, इस तरह वो खातून बेहद हसीन थी। वो हारूत और मारूत के पास आई और उनके सामने अपना मामला पेश किया। अल्लाह तबारक व तआला ने जो नफसानी ख्वाहिशात उन फरिश्तों में पैदा की थीं वो भड़क उठी और उनके अंदर उस औरत के साथ बुराई की ख्वाहिश पैदा हो गई। उन्होंने उस औरत को बुराई की दावत दी कि तुम हमें अपने साथ जना की इजाज़त दे दो। उस पर खातून ने कहा, नहीं, तुम लोगों को मेरी शर्त माननी होगी। शर्त यह है कि मेरे पास एक बुत है जिसकी मैं पूजा करती हूँ। पहले तुम मेरे बुत को सजदा करो और मेरे दीन में दाखिल हो जाओ, तो मैं तुम्हें जना की इजाज़त दूंगी। उन्होंने कहा, नहीं, हमारी तौबा है, ये शिर्क हमसे नहीं होगा। इस पर वह खातून वहाँ से चली गई। फिर एक तवील अरसे तक अल्लाह को मंजूर था कि खामोशी रही और फिर एक बार फिर वो खातून आई और उसने वो बात
دوبارہ کہہ دی۔ تو دونوں فرشتوں نے ایک مرتبہ پھر اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ تو اس عورت نے کہا، نہیں، پہلے میری شرط ہے کہ تم میرے شوہر کو قتل کر دو، تو میں تمہاری خواہش پوری کر دوں گی۔ اس پر دونوں فرشتوں نے کہا، قتل تو گناہ کبیرہ ہے، یہ ہم سے نہیں ہوگا۔ وہ کہنے لگی، اچھا ایک کام کرو، میرے پاس شراب ہے، تم وہ پی لو، پھر میں تمہاری خواہش کو پورا کر سکتی ہوں۔ اس پر دونوں فرشتوں ہاروت اور ماروت نے مشورہ کیا کہ چلو ٹھیک ہے، شراب تو چھوٹی چیز ہے، کوئی بات نہیں، پی لیتے ہیں۔ کہتے ہوئے دونوں اٹھ کر اس کے مکان تک پہنچے اور وہاں جا کر انہوں نے شراب پی لی۔ جب شراب پی لی تو اپنے حواس کھو بیٹھے اور مدہوش ہو گئے۔ اس بدحواسی میں دونوں فرشتوں نے اس عورت کے ساتھ اپنی خواہش پوری کی جس کا نام زہرہ تھا۔ اس کے بعد اس کے شوہر کو قتل کر دیا، اس ڈر سے کہ یہ لوگوں کو ہمارے اس بد عمل سے آگاہ نہ کر دے، اور پھر بت کو سجدہ کر کے شرک میں پڑ گئے۔ جب یہ سب کچھ ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے روئے زمین اور آسمان کے پردوں کو ایک بار پھر ہٹا دیا، اور فرشتوں نے آسمان سے یہ سارا منظر دیکھا۔ وہ سب کے سب حیران رہ گئے کہ یہ کیسے ممکن ہے۔ وہ حیران ہوئے اور توبہ کرنے لگے۔ جب ہاروت ماروت اپنے حواسوں میں لوٹے تو زہرہ خاتون نے ان سے دریافت کیا کہ یہ جو پل بھر میں تم آسمانوں میں غائب ہو جاتے ہو اور پل بھر میں واپس آ جاتے ہو، یہ کیسے ممکن ہوتا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس اسم اعظم ہے۔ اس خاتون نے ان سے وہ اسم اعظم سیکھنے کی فرمائش کی۔ اسم اعظم سیکھنے کے بعد تینوں نے آسمان کی طرف سفر شروع کر دیا، لیکن زہرہ کو تو پہلے آسمان میں ہی کھینچ لیا گیا اور ہاروت ماروت کے پر کاٹ لیے گئے اور ان کو زمین پر پھینک دیا گیا۔ یہ ان کی سزا کی شروعات تھی۔ اس کے بعد ان سے تمام فرشتوں والی صفات چھین لی گئیں اور ان کو اللہ تعالیٰ آسمانوں اور دیگر فرشتوں سے براہ راست رابطہ ختم کر دیا گیا، اور بطور سزا ان دونوں کو بابل کے ایک کنویں میں الٹا لٹکا دیا گیا، جہاں وہ تا قیامت یوں ہی قید رہیں گے۔ یہ ایک اسرائیلی روایت ہے جسے امام ابن کثیر اور فخر الدین رازی جیسے مفسرین افسانہ اور من گھڑت کہانی قرار دے کر سختی سے رد کر دیتے ہیں۔ وہیں امام سیوطی جیسے علماء اس روایت کو صحیح مانتے ہیں۔ ہاروت ماروت کے سلسلے میں ایک اور روایت کثرت سے بیان کی جاتی ہے، جس کے مطابق ایک زمانہ ایسا تھا جب شہر بابل روئے زمین پر تہذیب و تمدن کا مرکز تھا۔ یہاں کے لوگ باطل خدا کی پرستش کیا کرتے تھے۔ یہ لوگ اپنی قسمت ان سے وابستہ سمجھتے تھے، اس لیے علم نجوم اور علم فلکیات میں ماہر سمجھے جاتے تھے۔ ان کے بت قدوں میں ستاروں کی پوجا کی جاتی تھی۔ یہ لوگ جادو سفلی کو بہت اہمیت دیتے تھے اور اس علم کے ذریعے معاشرے میں خوب فساد پھیلاتے تھے۔ ان میں بڑے بڑے جادوگر موجود تھے۔ ان کی تاریخی کتابوں میں ہر جگہ جادو ہی نظر آتا تھا۔ ان کا جادو دور دور تک مشہور تھا۔ مختصر یہ کہ اس شخص اس شہر کا باشندہ ہونا ہی جادوگر ہونے کی علامت تھی۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت آئی تو آپ نے ان لوگوں کو اس شرکیہ عمل سے روکا اور ان کی سحر اور جادو کی کتابوں کو ایک جگہ جمع کر کے اپنی عظیم کرسی کے نیچے دفن کر دیا تاکہ اس علم کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات ہوئی تو شیطان نے ان کتابوں کو دوبارہ کھود کر نکالا اور لوگوں سے کہا کہ سلیمان پیغمبر نہیں تھا بلکہ ان کتابوں کے ذریعے حکومت کیا کرتا تھا، لہٰذا ہوا میں اڑنا، جنات پر قابو، غیر معمولی معجزات دراصل جادو اور سفلی کا عمل تھا۔ بنی اسرائیل نے اس کی پیروی کی اور ان کتابوں کو پڑھنا شروع کر دیا، لہٰذا دوبارہ یہ شرانگیز علم اس قوم میں پھیلنے لگا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام پر لگائے گئے اس الزام کی قرآن پاک سورہ بقرہ میں نفی کی ہے۔ لہٰذا جب یہ سحر کا علم بابل میں عام ہو گیا اور لوگوں کی تکلیف کا مرکز بن گیا تو اللہ نے دو فرشتوں کو انسانی صورت میں مامور کیا کہ وہ جادو کے عوامل اور اسے باطل کرنے کا طریقہ لوگوں کو سکھائیں تاکہ وہ جادوگروں کے فساد اور شر سے محفوظ رہ سکے۔ لیکن یہ تعلیمات غلط مقصد کے لیے بھی استعمال ہو سکتی تھی، حالانکہ وہ فرشتے لوگوں کو تنبیہ کرتے رہتے تھے اور ان کے لیے صراحتاً کہتے تھے کہ یہ تمہارے لیے ایک طرح کی آزمائش ہے، لیکن پھر بھی وہ لوگ ایسے کاموں میں پڑ گئے جو انسانوں کے لیے ضرر کا باعث